बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ नायला नदीम और आप देख रहे हैं नायला नदीम डिजिटल। नाज़रीन, लास्ट 24 आवर जो है वो बहुत सारी इंपॉर्टेंट खबरें जो हैं वो सामने आई, जिनमें सबसे ज़्यादा जो लास्ट मैंने भी आपके साथ वीडियो की, मैं बुशरा के हवाले से, बीबी के हवाले से, इमरान खान के हवाले से बहुत सारे हकाइक सामने आए, जिसमें द कॉलमनिस्ट ने तो जो जो आर्टिकल लिखा सो लिखा, लेकिन उसके ऊपर पीटीआई वालों ने जो रिस्पॉन्स दिया और इसके अगेंस्ट पाकिस्तान मीडिया और सोशल मीडिया जिस तरह से बोला, उसका थोड़ा-सा मजमूआ थोड़ी-थोड़ी हाइलाइट्स मैं आपको बताती चलूँ। सबसे पहले तो मरियम वट्टू, जो बुशरा साहिबा की बहन है, उन्होंने एक निजी टेलीविज़न के इंटरव्यू में में कहा कि मेरे से भी राब्ता किया गया था और मुझसे भी बात करने की कोशिश की गई और मैंने भी कुछ हक़ाइक़ बताए थे, मगर वो इन हक़ाइक़ से बिल्कुल डिफरेंट थे। उन्होंने कहा, मैंने जो राइटर हैं इस आर्टिकल के, उनसे राब्ता किया और उन्होंने कहा मैं आपसे बात करना चाहती हूँ, तो उन्होंने कहा कि मैं शाम को कॉल करूँगा, यानी कि आज शाम को वो उनसे बात करेंगे। इसके अलावा जो है वो पीटीआई की जानिब से ये कहा गया है कि जी दी राइटर्स, दी कॉलमनिस्ट के खिलाफ और इन सहाफ़ियों के खिलाफ, स्पेशली बुशरा तस्कीन के खिलाफ जो है वो अदालत में जाएँगे और लॉ का सहारा लेंगे, यानी कि कानून का सहारा लेंगे। लेकिन यहाँ पे एक बात बहुत अहम है, ये बातें जो आज इस 6 महीने या साल के बाद ये कॉलम की कंप्लीट किया गया, ये आर्टिकल कंप्लीट किया गया, आई, तो ये बात तो पहले से ओन चौधरी भी कह रहे थे, ये बात तो पहले से जो है वो जहांगीर तरीन भी कह रहे थे, मुबश्शिर लुकमान भी कह रहे थे। मुबश्शिर लुकमान तो अपने लाइव शोज़ में बैठ के, अपने टेलीविज़न के शोज़ में बैठ के जादूगरनी कहते हैं और बताते हैं कि वो जादू करती हैं। तो क्या इन लोगों के खिलाफ अब बाहर की साइड तो चल पड़े, एक अखबार के खिलाफ चल पड़े, इन लोगों के खिलाफ आज तक पीटीआई अदालत में क्यों नहीं गई? ये एक सवालिया निशान है पीटीआई के ऊपर, और कि जी ये लोग जब बोलते हैं तो आप उनके खिलाफ अदालत में क्यों नहीं गई? क्योंकि यही बातें देख के ही ये आर्टिकल जो है वो छापा गया। अच्छा जी, इस आर्टिकल में जो बर्बादी का सबब बताया गया, पीटीआई की और बानी पीटीआई के, वो बुशरा बीबी ही को बताया गया। उन्होंने कहा जी बुशरा बीबी जो है वो इक़्तिदार के नशे में चूर थीं और वहाँ पे बैठ के फ़ैसले करती, वज़ीर-ए-आज़म हाउस में बैठ के तमाम फ़ैसले वो करती। और सबसे अहम चीज़ जो उन्होंने बताई, उन्होंने फैज़ हमीद के हवाले से बताया कि जनरल फैज़ हमीद जो है, क्योंकि वो आईएसए के हेड थे और वो सारी खबरें, जो अंदरूनी खबरें होती थी, वो रात को बुशरा बीबी को देती और बुशरा बीबी को ही वो खबरें पहुँचाई जाती। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जो उस टाइम के थे, इमरान खान, उनको ये खबरें ना पहुँचाई जाती और बुशरा बीबी जो है वो सुबह या किसी टाइम भी रात को इमरान खान को एक मज़हबी रंग देके उनको और एक प्रेडिक्शन के तौर पे वो बातें इमरान खान तक पहुँचाती। और जब वो बात सच साबित हो जाती तो इमरान खान का ईमान जो है वो बुशरा बीबी पर और पक्का होता चला गया और हर बात वो है वो उनसे पूछ कर करने लगे, हर वो फैसला उनसे पूछ कर करने चलते गए। अब आगे चल के हम देखेंगे कि ये जो आर्टिकल है, मैंने जैसे पहले भी आपको बताया था कि ये आर्टिकल पाकिस्तान में जो पीटीआई के लोग हैं, पीटीआई के वर्कर्स हैं, पीटीआई के डाई हार्ड वर्कर्स हैं, उन पे कोई असर नहीं डालेगा। अच्छा, अगर सेकंड इसी में हम बात करें फैज़ हमीद के हवाले से, तो फैज़ हमीद के हवाले से भी बात करें, आज के मौजूदा फ़ील्ड मार्शल जो हैं वो भी बुशरा बीबी के खिलाफ जो है बहुत सारी चीज़ें लेकर इमरान खान साहब के पास गए और इमरान खान साहब को उन्होंने वो सारे सबूत पेश किए, तो उन्होंने उन्हें उन्हीं की सीट से हटा दिया गया। इस किस्म के मामलात जो है इसमें चल रहे हैं और आज ये कह रहे हैं कि जी ऐसा कुछ भी नहीं, तो ऐसा अगर कुछ भी नहीं तो आप इसको प्रूफ कर दीजिए। और जिस तरह से वो कह रहे हैं कि जी दी कॉलमनिस्ट के खिलाफ हम अदालत में जाएँगे और दावा दायर करेंगे, तो मेरा अपना ज़ाती ख़्याल है, आज अगर मुझे देखने वाले लोग जो है वो देख लें, तो ये बात ज़हन में रखिएगा कि पीटीआई कभी भी पहले ना कभी किसी के खिलाफ अदालत में गई है और ना अब वो किसी के खिलाफ अदालत में जाएगी। 27वीं तरमीम के हवाले से अगर आज मैं बात करूँ, तो 27वीं तरमीम के हाथों की अभी मेहंदी जो है वो हल्की नहीं हुई थी कि 28वीं तरमीम के ढोल बजने लगे। लोगों में एक गूंज सुनाई देने लगी कि जी 28वीं तरमीम आ रही है और 28वीं तरमीम में वो तमाम चीज़ें शामिल होंगी जो 27वीं तरमीम में नहीं। दोहरी शरीयत के हवाले से होगा, सूबे अलहदा सूबे बनने के हवाले से होगा, सूबों की अहमियत के हवाले से होगा और बहुत सारी ऐसी चीज़ें शामिल होंगी और कहा जा रहा है कि बहुत सारे नए सूबे बनेंगे। इवन कुछ लोगों को का तो ये भी मैंने पढ़ा कि वो कह रहे हैं कि इस्लामाबाद और कराची जो है वो भी एक सूबे की सूरत इख्तियार करेगा। सो इसमें 28वीं तरमीम के हवाले से अभी कोई ख़ास क्लियर चीज़ें जो हैं वो सामने नहीं आ सकी। अच्छा, 27वीं तरमीम को अगर हम गौर से देखें तो ताकतवर जो है वो ताकतवर तरीन बन गया है इस निज़ाम के अंदर अब।
وہ لائک طاقت جو ہے وہ تمام ایک سائڈ پہ ہی دے دی گئی ہے، اور ضروری بھی ہے جو لوگوں کا کہنا ہے وہ یہ کہتے ہیں جی کہ جی استحکام کے لیے بہت ضروری تھی، سیاسی استحکام کے لیے یہ بہت ضروری تھا۔ اس کے علاوہ جی انڈیا کے الیکشنز پہ اگر ہم بات کریں تو باہر کے الیکشنز جو ہیں وہ بی جے پی جو ہے وہ جیت چکی ہے۔ بی جے پی کا جو نعرہ تھا وہ اینٹی پاکستان تھا، اینٹی پاکستان نعرہ لگا کر ہی ہمیشہ سے وہ پاکستان الیکشن جیتے ہیں، اور یہ 11 سال سے چل رہا ہے کہ وہ ایریاز جہاں پہ انتہا پسند ہندو رہتے ہیں انہیں پاکستان کے خلاف نعرے لگا کے یا پاکستان کے خلاف طبلۂ جنگ بجا کر ان سے ووٹ حاصل کیے جاتے ہیں۔ لیکن اب جنگ کا خطرہ ٹل چکا ہے، جو کہ فیبروری اور مارچ میں میرے خیال سے دوبارہ سے ایک جنگی ماحول پیدا کیا جائے گا، کیونکہ انڈیا میں دوبارہ الیکشنز کا بول بالا ہوگا۔ سیکنڈ ٹائم پہ ہم آپ کو ایک خبر جس کے بارے میں بہت ساری باتیں تو آپ نے سن لی ہوگی، میں بھی بہت کنسرن تھی کہ جی شاہ زیب خان زادہ جو ہیں وہ ہمارے بہت سینئر اینالسٹ ہیں اور اینکر بھی ہیں، ایک پروگرام کو ہوسٹ بھی کرتے ہیں۔ وہ اپنی بیوی کے ساتھ جو ہے وہ ایک شاپنگ مال کے اندر موجود تھے، جہاں پہ ان کے ساتھ بہت بدتمیزی کی گئی، مگر سلیوٹ شاہ زیب خان زادہ کو کہ انہوں نے بات کو ختم کرتے ہوئے اور اس موقع کو لڑائی کا نہ جانتے ہوئے وہاں سے خاموشی کے ساتھ چلے گئے۔ اور یہ پی ٹی آئی کے لوگ تھے وہاں پر، پی ٹی آئی کے لوگ اس سے پہلے بھی بہت سارے لوگوں کے ساتھ ایون کہ حرم کے اندر بھی بدتمیزی کر چکے ہیں، احسن اقبال صاحب کے ساتھ ایئرپورٹ پہ بدتمیزی کر چکے ہیں۔ اچھا، ان کا ایک خاص انداز ہے جس سے یہ شو ہوتا ہے کہ یہ پی ٹی آئی کے لوگ ہی کرتے ہیں، کیونکہ ایک ہی انداز کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں۔ پہلے یہ موبائل فون سے کیمراز کو آن کرتے ہیں، اس کے بعد بدتمیزی کرنا شروع کرتے ہیں، اور پھر اسے ریکارڈڈ بدتمیزی بنا کر سوشل میڈیا پر ڈالتے ہیں۔ یہ کنڈیمڈ ہے، اور یہ ایک بریڈ بن چکی ہوئی ہے، یہ ایک مائنڈ سیٹ بن چکا ہوا ہے پی ٹی آئی کا بدتمیزی کا، تو اس کو ہٹانے میں بھی شاید صدیاں لگیں گی۔ جس طرح سے ہمارے نوجوانوں کو جو ہے وہ بگاڑنے میں عمران خان کو تقریباً کوئی 22 سال لگے تھے، اسی طرح ہمیں سدھارنے میں بھی کوئی اتنے سال تو لگ ہی جائیں گے۔ اس کے علاوہ 2 بڑے اینکر پرسن اور ایک ہی چینل سے انہوں نے ریزائن کیا، جس میں نجم سیٹھی صاحب ہیں، بہت ہی سینئر تجزیہ نگار اور صحافی ہیں، افتخار احمد ہیں، انہوں نے سما نیوز سے ریزائن کیا ہے دونوں نے۔ کل تک صبح تک تو افتخار صاحب کا ریزائن کا کوئی پلان نہیں تھا، لیکن اچانک سے انہوں نے ریزائن کیا۔ نجم سیٹھی کا تو کافی دیر سے چل رہا تھا کہ وہ سما نیوز کو چھوڑیں گے۔ اس کے علاوہ ڈائریکٹر نیوز جو ہیں سما کے، وہ بھی ریزائن کر چکے ہیں۔ آئی ڈونٹ نو اس کے سما کے اندر کیا ہوا، لیکن میری اپنی ذاتی اطلاعات کے مطابق جب میرا رابطہ کچھ ہوا تو کچھ کہا یہ جا رہا ہے کہ سما نیوز کے امپلائیز کو جو سیلری اس دفعہ کی ملی تھی، اس میں سے اچانک سے جو کبھی پہلے انہوں نے ٹیکس ڈیڈکٹ نہیں کیا تھا، وہ ٹیکس ڈیڈکٹ کیا، کسی کا 20%، کسی کا 25% اور کسی کا 30% کے حساب سے ٹیکس ڈیڈکٹ کیے گئے، جس کی وجہ سے سیلری، اور امپلائیز کا یہ کہنا ہے کہ انہیں پہلے نوٹس کرنا چاہیے تھا کہ اس دفعہ ٹیکس ڈیڈکٹ ہوں گے، یا ٹیکس کی کیا پہلے کبھی بھی ٹیکس ڈیڈکٹ نہیں ہوئے تھے، اس وجہ سے ریزائن کیے گئے۔ یہ ایک مائنر سا ریزن نظر آتا ہے، اس کے اندر اور کیا وجوہات ہیں وہ آنے والے دنوں میں کھل کے سامنے آ جائیں گے، جبکہ کہا جا رہا ہے کہ اور بہت سے اینکر پرسنز اور بہت سارے اور صحافی اور میڈیا کے پرسن جو ہیں وہ سما سے اور ڈیفرنٹ چینل سے جو ہے وہ ریزائن کرنے کو تیار بیٹھے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو لائک کیجیے، کمنٹ کیجیے، اور اس کا ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، اور ویڈیو کو جو ہے وہ کسی ایک اپنے دوست کے ساتھ شیئر کیجیے تاکہ وہ بھی ہمارا چینل سبسکرائب کر سکے۔ کل تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔